बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। मैं तारक चौधरी और आप देख रहे हैं मुझे तारक अज़ीज़ यूट्यूब चैनल से। आज है 21 जून 2026 और दिन है आज संडे का। आज इतवार है। वीडियो आज भी पूरी देखें, छुट्टी है आज। और लाइक या डिसलाइक जो भी आपकी राय है वो लाजमी दिया करें। और जो दोस्त मुझे फ़ेसबुक के ऊपर देख रहे हैं उनके पास तो बड़ा ही प्यारा ऑप्शन होता है कि शेयर कर दें। आपकी सपोर्ट के साथ ही सारे मामलात हैं। सबसे पहली मदद है अल्लाह ताला की, उसके बाद आपकी। तो आप लाजमी अपनी फेवर दें, जो आप कर सकते हैं हमारे लिए, ये मोहब्बत लाजमी पूरी करें। और एक हमने बताया था आपको शुरू में कि सस्ता बकरा स्कीम, वो उसकी माशाल्लाह आज भी 7 बकरों की बुकिंग आई है हमारे पास। नवीद भाई लाहौर से, कुवैत में होते हैं वैसे, और उनके 7 बकरे हैं हमारे पास आज नए ऐड हुए हैं। और इसके अलावा एक में हमने आपको बताया था कि हमारा वंडा आएगा बकरों के लिए और बछड़ों के लिए, कट्टों के लिए। उसमें दूध वाली गायों का वंडा अभी इनिशियल नहीं आएगा हमारा। सिर्फ ये 2-3 जानवरों को आप दे सकते हैं, बकरे, बकरियां और बछड़ों को, और कट्टे वगैरह जो लोग पालते हैं ना फैटनिंग के लिए, बड़ा ज़बरदस्त शानदार रिज़ल्ट इंशाल्लाह उसका मिलेगा। उसके ऊपर तकरीबन हमारी वर्किंग काफ़ी हद तक कंप्लीट हो गई है। और आप सारे दोस्तों से एक रिक्वेस्ट करनी है कि सबसे पहले आप मुझे वनडे के लिए एक नाम भी बताएं। जो नाम है, सारे दोस्त कमेंट सेक्शन में आके वनडे का नाम जो आपको अच्छा लगता है वो लिख दें, ठीक है। जो हमें आपके इसमें से पसंद आएगा ना कमेंट सेक्शन में से, इंशाल्लाह कोशिश करेंगे उसी नाम को हम तजवीज़ करेंगे। अभी तक नाम कोई फुल एंड फाइनल नहीं हुआ हमारा, मामला तभी चल रहे हैं नाम के। बाकी इंशाल्लाह इसी वीक के अंदर हमारा बैग प्रिंट होगा। ये सिर्फ नाम की वजह से पेंडिंग है। आज की वीडियो इसलिए है कि आप सारे दोस्त फेवर दें, आप कोई नाम तजवीज़ करें ताकि वो नाम हम रखें। बाकी इंशाल्लाह वंडा बड़ा ही ज़बरदस्त होगा। सबसे पहले हम लोकली अपने इधर शहर में सेल करना शुरू करेंगे, मतलब सराउंडिंग में जो भी फार्म है बकरियों के, बछड़े कटड़े पालने वाले लोग हैं, इन लोगों को हम देंगे। लेकिन जो ऑनलाइन आर्डर हमारे पास आएंगे वहाँ भी हम देंगे और रीज़नेबल रेटों में देंगे। चीज़ की क्वालिटी होगी इंशाल्लाह, उसकी गारंटी भी होगी। जानवर आपके खाएंगे भी शौक़ से, वेट भी गेन करेंगे। हम तो ऑलरेडी अपने बछड़ों को और इधर बकरियों को इनको दे भी रहे हैं। वैसे मेरे पास जो बकरियों का स्टाफ़ है ना, ये सारा दोगली नस्ल है, कोई प्योर क्वालिटी का माल नहीं है। तो मैं इनके ऊपर ख़र्चा भी उसी हिसाब से ही करता हूँ। मतलब मैं टोटल वनडे के ऊपर इनको लेके आऊँगा इतना महंगा कर करा के, तो वो फिर इतना शायद नफ़े में ना जाए काम। वंडा देते हैं लेकिन जो प्रेग्नेंट होती हैं उनको ज़्यादा देते हैं, जो खाली होती हैं उनको ज़रा कम देते हैं। उस हिसाब से मुख्तलिफ़ तरीक़ों से मैनेज करते हैं फ़ार्म को, बकरी के फ़ार्म को। जो बछड़ों का सिस्टम है वो टोटली वनडे के ऊपर है, और जो बकरे हम पालेंगे इंशाल्लाह उनको आपके सामने हम यही देंगे, अपना वंडा जो हम बना रहे हैं। तो काफ़ी सालों से मैं ये चला रहा हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह शानदार रिज़ल्ट है वनडे के। और बल्कि मुख्तलिफ़ शहरों में हम भेज भी चुके हैं, कराची में, लाहौर में, ये इस्लामाबाद, पिंडी, इसके अलावा फैसलाबाद में, मुख्तलिफ़ शहरों से मुझे आर्डर आते रहते हैं वनडे के लिए। लेकिन वो इतनी बड़ी क्वांटिटी में ना तो मैंने कभी दिया है। यही है कि 8 बैग, 10 बैग, 15 बैग, 2 बैग, 4 बैग, तो उनकी रीसेल है, वो हमारे साथ लगे हुए हैं। तो वीडियो लगेगी इंशाल्लाह, आर्डर निकलेंगे भी, ऑनलाइन भी आर्डर निकलेंगे। तो जो भी दोस्त हमसे मांगेगा, आर्डर करेगा, इंशाल्लाह उनको वहीं डिलीवर करवाएंगे। तो आज सिर्फ ये आपको बताना था कि वंडा हमारा इंशाल्लाह बहुत जल्द लॉन्च होगा अज़ीज़ कैटल फार्म का, लेकिन अभी नाम उसका फ़ाइनल नहीं हुआ। आप सारे दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि आप हमारी इस मामले में हेल्प करें और कमेंट सेक्शन में आएँ, यूट्यूब पे भी, फेसबुक पे भी। आपके सारे कमेंट्स इस वीडियो को मैं देखूँगा और आपको रिप्लाई भी करूँगा। जिसका नाम अच्छा होगा उसको हम डिस्कस करेंगे अपनी टीम में, और फिर आपको अपडेट भी करेंगे कि ये नाम हमें अच्छा लगा है। एक दोस्त ने कमेंट्स किया था मेरी कल वाली वीडियो के ऊपर कि नौकरी अच्छी या बकरी अच्छी। बड़ा शानदार कमेंट्स है, चाहता था कि इसके ऊपर मुकम्मल डिटेल से बात करूं।
تو لیکن پھر بھی میں آپ کو بتا دوں کہ اپنا کاروبار جو ہے وہ اپنا ہی ہوتا ہے. آپ سیلری لے رہے ہوں گے، بہت اچھی سیلری ہوگی آپ کی، نو ڈاؤٹ، بلکہ اتنی اچھی ہوگی کہ پاکستان میں جو 2-3%، 5% لوگ سیلریاں لیتے ہیں، جو اچھی سیلری ہوتی ہے 10 لاکھ، 15 لاکھ، 20 لاکھ، ان میں ہی آپ کا شمار ہوگا. ٹھیک ہے، وہ بہت اچھی ہیں سیلریاں، لیکن اپنا کاروبار چاہے تھوڑا بھی ہو یا چھوٹا ہو، پیسے تھوڑے ہوں، خرچے اگر آپ کے نکل رہے ہیں نا فارم کے یا پھر آپ کے گھر کے سارے اخراجات نکل رہے ہیں، تو دیٹس آل گڈ. میں تو بہت اچھا فیل کرتا ہوں. خرچے اگر نہیں نکلتے تو پھر اس سے بہتر نوکری کریں، کیونکہ گھر جو ہے وہ تو چلانا ہے نا ہر صورت. کاروبار انسان کو آزاد رکھتا ہے دماغی طور پہ، کوئی کسی قسم کا کوئی ٹینشن نہیں ہوتی، پرسکون زندگی ہے. میں نے جاب کی ہے 3-4 سال ایک پرائیویٹ کمپنی میں. بڑا پریشر آتا تھا، سیل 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 سیل، ہر وقت رونا دھونا. جتنا آپ ٹارگٹ ملا سیل کر بھی دیا، کمپنی پھر بھی کبھی شاباش نہیں دی. یہ ہے آپ کو بتانے کا کہ جس دوست نے یہ کمنٹس کیے تھے کہ بکری اچھی یا نوکری، تو میں کہوں گا 2000% بکری اچھی ہے، کیونکہ آپ بکریوں کے کام میں آئیں گے تو آپ کو انشاءاللہ اس میں سے بڑا فائدہ آئے گا. اور بکری اگر آپ کام کرنا چاہتے ہیں نا، تو کبھی بھی نسل ٹسل، کان، آنکھ، نکوڑا، بلے بلے، رنگ، ان کے اوپر نہیں جانا، ورنہ نقصان ہے، خسارہ ہے. دوگلی بکری لے لیں، ٹیڈی بکری لے لیں، یہ دیکھیں کہ سیل کس کی زیادہ ہے. آپ کے پاس نسلی بکرے ہوں 4-4، 5-5 لاکھ کے، نہیں بیچ سکتے. میں خود خرید کے لے کے آؤں تو مجھ سے نہیں بکتا جانور اتنا مہنگا. تو آپ کریں نارمل رینج کسائی کا. جب شادیوں کا سیزن آئے، جب آپ دیکھیں کہ ٹھیک ہے ریٹ اوپر ہیں، اپنا مال بیچ دیں. عید کا انتظار نہ کریں، عید کے اوپر تو نقصان آ جاتا ہے. سارا پاکستان کا تیار مال مارکیٹ میں آتا ہے، مارکیٹ کلیپس کر جاتی ہے، کیونکہ ہمارے ملک کا میٹ اور دودھ ملک سے باہر جا ہی نہیں رہا، بلکہ کچھ بھی نہیں جا رہا ہوگا. جیسے ہمارے حالات ہیں، بارڈر بند ہیں، کوئی چیز باہر نہیں جا رہی. تو ہم جو بھی کام کریں گے، ہم اس کی کھپت اندر ہی کریں گے، ملک کے اندر ہی. شادیاں ہوئیں گی، سردیاں آئیں گی، کبھی ریٹ بڑھیں گے، کبھی ڈاؤن ہوں گے، تو آپ مارکیٹ کے ساتھ اٹیچ رہیں، بیچ دیں. جب انسان نسلوں کے اوپر کام کرتا ہے تو بہت زیادہ ایکسپینس آتے ہیں. 3 لاکھ والی چیز 5 لاکھ میں تیار ہوتی ہے، مارکیٹ میں اس کا 2 لاکھ مل رہا ہوتا ہے، تو فائدہ نہیں اس میں جانے کا. تو بکری اچھی ہے، لیکن طریقے سے کام کریں، فضول خرچے. میرے پاس دوگلی نسل ہے ساری، کوئی خاص پیور نہیں ہے. میں اس کے اوپر جتنا خرچہ چاہوں کر سکتا ہوں، لیکن نہیں کروں گا. اس کو زیادہ سبز چارہ دیتے ہیں، ونڈا دیتے ہیں. جو ہمارے پاس بکرے ہیں ان کو ہم دیتے ہیں ونڈا چھنڈا، ان کو سبز چارہ بھی دیتے ہیں. مطلب ایک طریقہ ہے، چیزوں کو سیٹ کیا ہوا ہے کہ اس طریقے سے اس کو چلانا ہے. تو شکر الحمدللہ نفع میں بھی ہیں. ابھی تک تو مجھے اس میں سے لاس نہیں آیا. اور اپنی ویکسینیشن وغیرہ کمپلیٹ رکھیں. کھانسی کی دوائی کی آپ کو ٹریننگ آہستہ آہستہ ہو جائے گی اس میں آ کے، لیکن ٹریننگ ضروری ہے. آپ کو بھی ٹریننگ ہونی چاہیے. اگر آپ نے لیبر رکھی ہوئی ہے تو وہ بھی ٹرینڈ ہو، ان کو پتہ ہو بکری کی ڈلیوری کا کیسے کروانی ہے، بچے کے پروٹوکولز کیا ہیں. مطلب یہ کافی لمبی اس کے اوپر بات ہو سکتی ہے. مختصر یہ ہے کہ بکری اچھی ہے نوکری سے. بہت اچھا اور فنٹاسٹک سوال ہے، بڑا. اسی کے ساتھ میں آج کی ویڈیو اپنی یہاں کلوز کرتا ہوں. ویڈیو کافی لمبی ہو جاتی ہے. آپ دوستوں سے دعاؤں کی درخواست ہے، اور ہماری دعا ہے آپ سب کے لیے، اللہ تعالیٰ آپ کے عمر میں، رزق میں، نسلوں میں برکتیں اور رحمتیں عطا فرمائے، اور اس زمین کے اوپر بسنے والے لوگوں کی ایک دوسرے کے دلوں میں اللہ تعالیٰ محبتیں ڈالے، تاکہ لوگ فساد نہ کریں، امن اور سکون سے رہیں. اللہ حافظ.